अस्सलामुअलैकुम। महाट्रेड की तैयारी करने वाले तमाम दोस्तों का इस खास सेशन में इस्तकबाल है। आज हम पेडागोजी का एक बहुत ही दिलचस्प नजरिया समझने वाले हैं, एल्बर्ट बेंडोरा का सोशल लर्निंग थ्योरी, यानी हम सिर्फ दूसरों को देखकर ही कैसे सीख जाते हैं। मैं हूं आपका मेजबान ए और आइए मिलकर इस टॉपिक को मास्टर करते हैं। तो आज हम क्या क्या करने वाले हैं? सबसे पहले हम एक पुरस्कार गुड़िया बूबू डॉल की कहानी सुनेंगे। फिर समझेंगे कि सिर्फ देखकर सीखना असल में होता कैसे है। उसके बाद नकल करने के 4 अहम स्टेप्स क्या हैं और एक टीचर के तौर पर आप इसे स्कूल में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और हाँ, आखिर में आपकी प्रैक्टिस के लिए महाटेट के कुछ सवालात भी होंगे। तो शुरू करें? ठीक है, तो हमारी कहानी शुरू होती है एक ऐसे नफ्सियाती तजुर्बे से जिसने सीखने के बारे में हमारी सारी सोच ही बदल डाली। ये कहानी किसी सस्पेंस फिल्म से कम नहीं, जिसका मेन कैरेक्टर एक गुड़िया है। एल्बर्ट बेंडोरा का ये कॉल देखें। किताबों में लिखी बातें तो वक्त के साथ ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन खुद से सीखने का हुनर जिंदगी भर काम आता है। कितनी गहरी बात है ना? ये हमें बताता है कि हम क्या सीखते हैं, उससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी ये है कि हम कैसे सीखते हैं। तो चलिए वक्त में थोड़ा पीछे चलते हैं। साल था 1961 और जगह थी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी। यहाँ एक ऐसा तजर्बा होने जा रहा था जो साइकोलॉजी की दुनिया में हमेशा के लिए अमर हो गया। ज़रा तस्वर करें, एक कमरा है जो खिलौनों से भरा हुआ है। एक छोटे बच्चे को इस कमरे में लाया जाता है। वहाँ पहले से ही एक बड़ा आदमी मौजूद है और साथ में एक बड़ी सी हवा भरी गुड़िया भी है, जिसे बोबो डॉल कहते हैं। माहौल बिल्कुल पुरसकून और नॉर्मल लग रहा है। लेकिन फिर अचानक वो बड़ा आदमी इस बेजान गुड़िया पर हमला कर देता है। उसे जोर जोर से मारता है, लाते मारता है और गुस्से में चिल्लाता है, मारो इसे, पाओ। वो बच्चा जो ये सब देख रहा था बिल्कुल हैरान रह जाता है। अब इस वाक़े के बाद इस बच्चे को गुड़िया के साथ कमरे में अकेला छोड़ दिया जाता है। अब आप बताएं, इस बच्चे ने आगे क्या किया होगा? यही वो सवाल था जिसका जवाब सब जानना चाहते थे। तो चलिए, अब वक्त आ गया है इस राज से पर्दा उठाने का, और इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एक्सपर्ट मेज़बान बी। शुक्रिया। तो दोस्तों, इस पूरे तजर्बे के पीछे जो नज़रिया है वो है एल्बर्ट बेंडोरा का सोशल लर्निंग थ्योरी। बहुत आसान लफ्ज़ों में ये नज़रिया कहता है कि हम इंसान, ख़ास तौर पर बच्चे, नए काम, नए रवैये और यहाँ तक के जज्बात भी अपने आसपास के लोगों को देखकर और उनकी नकल करके सीखते हैं। पता है इस नज़रिए की सबसे ख़ास बात क्या है? ये बिहेवियरिज्म और कॉग्निटिव साइकोलॉजी के बीच एक पुल का काम करता है। पुराने नज़रिया मानते थे कि हमारा दिमाग एक ब्लैक बॉक्स है, बस बाहर से कुछ होता है और हम रिएक्ट करते हैं। लेकिन बेंडोरा ने कहा नहीं, इन दोनों के बीच में हमारा दिमाग सोचता है, समझता है, और यही ज़हनी अमल सीखने का सबसे अहम हिस्सा है। तो बोबो डॉल वाले तजुर्बे में क्या हुआ? बिल्कुल, बच्चों ने ठीक वैसा ही गुस्सा और जारहाना रवैया दिखाया जो उन्होंने देखा था। इससे ये साबित हो गया कि सीखने के लिए किसी इनाम या सज़ा की ज़रूरत नहीं होती। हम सिर्फ देखकर, यानी मुशाहिदा करके भी सीखते हैं। ये एक बहुत बड़ी दरियाफ्त थी। आइए अब इस थ्योरी की गहराई में चलते हैं और देखते हैं कि ये मुशाहिदा यानी देखना अमल में कैसे बदलता है। इम्तिहान के लिए ये हिस्सा बहुत अहम है, तो ज़रा ध्यान से सुनिएगा। बेंडोरा के मुताबिक किसी की नकल करने के लिए 4 चीज़ें ज़रूरी हैं। ये हैं तवज्जो, याद रखना, कर पाना और वजह, यानी अटेंशन, रिटेंशन, रिप्रोडक्शन और मोटिवेशन। चलिए एक एक करके समझते हैं। सबसे पहला स्टेप है तवज्जो, अटेंशन, यानी सीखने वाले का ध्यान उस शख्स पर होना चाहिए जिससे वो सीख रहा है। जैसे एक टीचर कोई दिलचस्प चीज़ दिखाकर बच्चों का ध्यान खींचता है। दूसरा है हिफ्ज़, रिटेंशन, यानी देखी हुई बात को याद रखना। जैसे एक बच्चा याद रखता है कि टीचर ने रियाजी का सवाल कैसे हल किया था। तीसरा है तौलीद, रिप्रोडक्शन, मतलब उस काम को खुद करने की सलाहियत होना। जैसे एक बच्चा टीचर के दिखाए हुए नमूने को देखकर खत लिखने की प्रैक्टिस करता है। और चौथा और सबसे अहम, तहरीक, मोटिवेशन, यानी नकल करने की कोई वजह भी तो होनी चाहिए। जैसे एक बच्चे ने देखा कि सवाल पूछने पर दूसरे बच्चे की तारीफ हुई तो उसे भी तारीफ की ख्वाहिश हुई और उसने भी सवाल पूछा।
تو اب جب ہم نے تھیوری سمجھ لی تو دیکھتے ہیں کہ اس کا عملی استعمال کیا ہے۔ یہ حصہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جو مستقبل میں ٹیچر بننا چاہتے ہیں۔ ٹیچرز اپنی کلاس میں بہت کچھ کر سکتے ہیں، جیسے تھنک الاؤڈ ماڈلنگ، یعنی آپ کوئی سوال حل کرتے ہوئے یہ بھی بولیں کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں، یا پیئر کوچنگ جس میں بچے جوڑے بنا کر ایک دوسرے کو سکھاتے ہیں۔ گیمیفیکیشن کا استعمال کر سکتے ہیں، یعنی پڑھائی کو کھیل بنا دے۔ اچھے کام کے نمونے دکھا سکتے ہیں تاکہ بچوں کو پتہ چلے کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ اور ہاں، بال واسطہ تقویت، یعنی ایک بچے کی سب کے سامنے تعریف کریں تاکہ دوسرے بھی ویسا ہی کرنے کے لیے موٹیویٹ ہوں۔ یہ تو بس کچھ ٹپس تھیں۔ اگر آپ کو ٹیچنگ کی ایسی ہی اور بھی بہترین ٹیکنیکس کے بارے میں جاننا ہے تو ہماری پیڈاگوجی کی پوری پلے لسٹ ضرور چیک کریں۔ اس کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ بہت شکریہ بی۔ تو چلیے اب چلتے ہیں آخری اور سب سے اہم سیکشن کی طرف۔ وقت ہے یہ جانچنے کا کہ آج آپ نے کتنا سیکھا۔ تو پریکٹس کے لیے تیار ہو جائیں۔ میں ایک ایک کر کے سوال پڑھوں گا۔ ہر سوال کے بعد اسکرین کو پاز کیجیے گا اور اپنا جواب نیچے کمنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ آئیے دیکھتے ہیں کس کے جوابات صحیح ہوتے ہیں۔ اور ہاں، ایک ضروری بات مت بھولیے گا، اس پورے سیشن کے تمام اہم نوٹس کی PDF اور ایک الگ سے پریکٹس کوئز کا لنک دونوں ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔ اپنی تیاری کو اور مضبوط کرنے کے لیے انہیں ضرور استعمال کریں۔ پہلا سوال، ایک طالب علم دیکھتا ہے کہ اس کے دوست کو اچھا سوال پوچھنے پر ٹیچر نے شاباشی دی تو وہ بھی زیادہ سوال پوچھنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ یہ کس چیز کی مثال ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، ویکیریس ری انفورسمنٹ، یعنی بالواسطہ تقویت۔ کیوں؟ کیونکہ طالب علم کو یہ کام کرنے کی تحریک کسی اور کو انعام پاتے ہوئے دیکھ کر ملی۔ سوال نمبر 2، ان میں سے کون سا بنڈورا کے بتائے ہوئے 4 درمیانی عمل میں شامل نہیں ہے؟ اے، توجہ، بی، حفظ، سی، رد عمل، یا ڈی، تحریک؟ صحیح جواب ہے سی، رد عمل یعنی ری ایکشن، کیونکہ بنڈورا کے 4 سٹیپس ہیں: توجہ، حفظ، تولید اور تحریک۔ ری ایکشن اس میں نہیں ہے۔ سوال نمبر 3، مشہور بوبوجول تجربے نے کس نظریے کے لیے سب سے مضبوط ثبوت فراہم کیا تھا؟ آپ کے آپشنز اسکرین پر ہیں۔ بالکل صحیح جواب ہے ڈی، آبزرویشنل لرننگ، یعنی مشاہداتی اکتساب۔ اس تجربے نے ہی تو ثابت کیا تھا کہ بچے صرف دیکھ کر بھی پیچیدہ چیزیں سیکھتے ہیں۔ سوال نمبر 4، ایک ٹیچر جو کہتا ہے اچھا پہلے میں اپنی سپیلنگ چیک کروں گا، اب میں یہ جملہ دوبارہ پڑھوں گا تاکہ دیکھوں کہ اس کا مطلب ٹھیک ہے یا نہیں، وہ کون سی حکمت عملی استعمال کر رہا ہے؟ اس کا جواب ہے بی، تھنک الاؤڈ ماڈلنگ، کیونکہ ٹیچر اپنے سوچنے کے عمل کو اونچی آواز میں بول کر بچوں کو دکھا رہا ہے تاکہ وہ بھی اسے دیکھ کر سیکھیں اور نقل کریں۔ اور یہ رہا آخری سوال، سوشل لرننگ تھیوری کو اکثر کن 2 بڑے نفسیاتی نظریوں کے درمیان ایک پل کہا جاتا ہے؟ اور صحیح جواب ہے اے، بیہیویئرزم اور کوگنیٹو سائیکالوجی۔ جیسا کہ ہم نے بات کی تھی، یہ نظریہ ماحول کے اثر اور دماغی سوچ دونوں کو جوڑتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ اس سیشن سے آپ کی کافی مدد ہوئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ پسند آیا تو پلیز اسے لائک کریں، اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جو امتحان کی تیاری کر رہے ہیں، اور مزید ایسے سیشنز کے لیے ہمارے چینل ارشاد وہواڑ کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اور جانے سے پہلے ایک سوال آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں، آج کی اس ڈیجیٹل دنیا میں ٹیچرز اور دوستوں کے علاوہ وہ کون سے سب سے طاقتور ماڈل ہیں جو سیکھنے والوں کی شخصیت بنا رہے ہیں؟ اس پر ضرور سوچیے گا۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔